डार्क ह्यूमर क्या है? ये डार्क ह्यूमर सीरियस यानी संजीदा, हसास और तकलीफ देने वाले मौज़ूआत को गैर अखलाकी और बेहुदा मजाक बनाकर पेश करना डार्क ह्यूमर कहलाता है। आपने अपनी ज़िंदगी में किसी न किसी बच्चे को ज़रूर देखा होगा जब उसके साथ कोई छोटा सा हादसा या मिसहैप हो जाए। मसलन बच्चा चलते चलते गिर जाए तो उसके इर्द गिर्द के जो लोग होते हैं वो उस बच्चे के गिरने पर हंसना शुरू कर देते हैं या कम से कम इसको इग्नोर करते हैं ताकि बच्चा रोए नहीं। क्यों? क्योंकि अगर उस बच्चे के इर्द गिर्द के अफराद बच्चे के गिरने की वजह से परेशानी का इजहार करते हैं या जल्दी से बच्चे की तरफ भागते हैं, उसको पकड़ते हैं, उसका ख्याल करते हैं, तो बच्चे अपने बड़ों के रद्द अमल और रिएक्शंस को देखकर डर जाते हैं और पैनिक कर जाते हैं, जिसकी वजह से वो रोने लगते हैं। और बहुत सी रिपोर्ट्स हमें बताती है कि ये एक साइकोलॉजिकल इफेक्ट है कि बच्चे अपने बड़ों और ख़ास तौर पर अपने माँ बाप की हर चीज़ में नकल करते हैं और उनके रिएक्शंस यानी रद्द अमल को कॉपी करते हैं। आप सोच रहे होंगे कि इस चीज़ का डार्क ह्यूमर के साथ क्या ताल्लुक़ है। आगे चलते हैं, ताल्लुक़ भी समझ आ जाएगा। नाजरीन, जब वो बच्चा थोड़ा बड़ा होता है तो कार्टून देखने लग जाता है और आहिस्ता आहिस्ता अपना दिमाग इस्तेमाल करने लगता है और चीज़ों को ऑब्जर्व करने लग जाता है। वो कार्टून में क्या देखता है? वो मिस्टर बीन और टॉम एंड जेरी जैसे कॉमेडी और फनी कार्टून्स और ड्रामास देखने लगता है। नाजरीन, आपने कभी गौर किया है कि टॉम एंड जेरी और मिस्टर बीन जैसे फनी कार्टून्स और ड्रामास में क्या दिखाया जाता है जिसको देखकर बच्चे हंसते हैं और खुश होते हैं? मिसाल के तौर पर मिस्टर बीन के किरदार को देख लीजिए। मिस्टर बीन नामी इस कार्टून और ड्रामा में जिन चीज़ों को देखकर बच्चे खुश होते हैं उनमें मिस्टर बीन का अखलाकियात से गिरी हुई हरकतें करना, मिस्टर बीन का दूसरे लोगों को तंग करना, मिस्टर बीन का मुसीबत और मुश्किलात में फंस जाना और मिस्टर बीन के साथ ट्रेजेडी यानी कोई हादसा पेश आना। ये सब देखकर ना सिर्फ बच्चे खुश होते हैं बल्कि कहकहा लगाते हैं। इसी तरह अगर हम टॉम एंड जेरी के कार्टून को देखें, उसमें भी आम तौर पर बच्चे ये देखकर कहकहा लगा रहे होते हैं कि ये टॉम का ये किरदार कितना बेबस है कि हजारों कोशिशें करने के बावजूद भी वो जेरी के इस किरदार को नहीं पकड़ पाता। टॉम इस जेरी को पकड़ने के लिए तरह तरह की तकलीफ़ों से गुजरता है, वो डिप्रेशन से गुजरता है, परेशान होता है और इन सारी चीज़ों को देखकर, इन सारी गैर अखलाकी, परेशान करने वाली, लोगों को तंग करने वाली, तकलीफ़ देने वाली चीज़ों को देखकर आपके और हमारे बच्चे कहकहा लगा रहे होते हैं। नाजरीन, सवाल ये है कि क्या ये डार्क कॉमेडी नहीं? डार्क कॉमेडी में भी इंसान ऐसी चीज़ों का मजाक बनाता है जिसको आम तौर पर जिक्र नहीं किया जाता। ऐसी चीज़ों का मजाक बनाया जाता है जिसका जिक्र करना गैर अखलाकी समझा जाता है। ऐसे ही किसी तकलीफ दे या संजीदा चीज़ों का मजाक बनाना भी डार्क कॉमेडी में शामिल होता है। हमारे बच्चों के बचपन में देखे जाने वाले अक्सर कार्टून्स डार्क कॉमेडी में ही शामिल होते हैं। लेकिन नाजरीन, मैं इन कार्टून्स का आज के दौर में होने वाले डार्क कॉमेडी से तकाबुल नहीं कर रहा हूँ, लेकिन हकीकत यही है कि हमारे बच्चे बचपन में जिस चीज़ को कॉमेडी समझकर देख रहे होते हैं, दरअसल वो भी डार्क कॉमेडी में ही शामिल होती है और एक गैर महसूस अंदाज में कार्टून्स और ड्रामास में दिखाई जाने वाली ये डार्क कॉमेडी इस मुआशरे में राइज हो जाती है। और इसी मुआशरे में बड़ा होने वाला वो बच्चा जब फिल्में और टीवी शोज देखता है तो इसमें मौजूद डार्क कॉमेडी के बारे में तो किसी को भी कोई शक नहीं। तो एक ऐसा मुआशरा जहां इंसान बचपन से लेकर जवानी तक कॉमेडी के नाम पर सिर्फ डार्क कॉमेडी को ही देखता हो, तो कोई हैरत की बात नहीं कि अब वो इन चीज़ों को अपनी रियल लाइफ में दाखिल कर ले। पहले जो बच्चा मिस्टर बीन को स्विमिंग पूल या बीच में बरहना देखकर हंसा करता था, अब वो बच्चा बड़ा होकर कॉमेडी के नाम पर किसी के माँ बाप के प्राइवेट पार्ट्स का तस्करा करता हो, इसमें कोई हैरत की बात नहीं। और would you join in once and stop it forever? पहले जो बच्चा मिस्टर बीन के अंडरवियर वाले सीन्स को देखकर हंसा करता था, अब वो बच्चा बड़ा होकर कॉमेडी के नाम पर किसी औरत के अंडरगारमेंट्स का मजाक बनाता हो,
تو اس میں بھی کوئی حیرت کی بات نہیں۔ پہلے جو بچہ مسٹر بین کے کسی کی میت میں ہونے والے سینز کو دیکھ کر ہنسا کرتا تھا، اب وہ بچہ بڑا ہو کر کامیڈی کے نام پر کسی کی موت کا مذاق بناتا ہو تو اس میں کوئی حیرت کی بات نہیں۔ ایک بچہ پلیٹ فارم سے نیچے گر گیا پٹریوں پہ، ایک ٹرین آ کے اسے کچل کے چلی گئی، مزہ ہی آ گیا دیکھ کے۔ کہاں میں نیٹ فلکس پہ دیکھتا یہ سب۔ پہلے جو بچہ مسٹر بین کے کسی معذور شخص کی معذوری کا فائدہ یا اس کا مذاق بنانے پر ہنسا کرتا تھا، اب وہ بچہ بڑا ہو کر کامیڈی کے نام پر کسی انسان کی معذوری کا مذاق بنائے تو اس میں بھی کوئی حیرت کی بات نہیں۔ Can I ask you a question میرے بھائی؟ ہاں، کون سی آنکھ میں دیکھوں میں؟ اس میں کوئی حیرت کی بات نہیں کہ پہلے جو بچہ مسٹر بین کے دوسروں کو تنگ کرنے والے سینز کو دیکھ کر ہنسا کرتا تھا، اب وہ بچہ بڑا ہو کر کامیڈی کے نام پر دوسروں کی پریشانی یا ٹریجڈی کا مذاق بنائے۔ اس بار راشن بہت کم آیا نا جی، میرے خیال سے راشن اور کھانا بگ باس نے اس بار اسی لیے کم رکھا ہے تاکہ نیزی کو اپنے گھر والی فیلنگ آئے۔ ناظرین، حقیقت یہ ہے کہ آج کے دور میں ہونے والی تمام تر ڈارک کامیڈی کوئی نئی چیز نہیں ہے۔ آج کے دور میں ہونے والی کامیڈی کے نام پر ہر غیر اخلاقی بات اور ہر غیر اخلاقی حرکت کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی صورت میں ایک غیر محسوس انداز میں ہم یا ہمارے بچے دیکھ چکے ہیں۔ بس فرق یہ ہے کہ اب یہ چیزیں بہت زیادہ تیزی سے جدید ٹیکنالوجی کے ذریعے سے ہم تک پہنچ رہی ہے اور بہت تیزی سے اس ڈارک کامیڈی کو ہمارے معاشرے میں عام کیا جا رہا ہے اور اس کو پروموٹ کیا جا رہا ہے، اور حالت یہاں تک پہنچ گئی ہے کہ اب اس ڈارک کامیڈی کو سپورٹ کرنے والے لوگوں کا ایک کلٹ فین بیس بن چکا ہے۔ اب فیصلہ آپ خود کر لیں کہ یہ غیر اخلاقی کامیڈی آپ کی چار دیواری میں آنے کے بعد معاشرے میں رائج ہو گئی یا معاشرے میں رائج ہونے کے بعد آپ کے گھر تک پہنچ گئی۔ لیکن ناظرین، پہنچ تو گئی ہے، اور اس کی اصل وجہ ہے ویسٹرن سویلائزیشن کا غلبہ۔ امریکہ اور یورپ کے غالب آنے کے بعد ہم مسلمان ممالک نے نہ صرف ان کا بنایا ہوا سیاسی معاشی نظام نہیں اپنایا، بلکہ ہم نے ان کی اخلاقیات کا نظام بھی اپنا لیا۔ ہم نے ان کے کلچر کو اپنا کلچر سمجھ لیا۔ ہم نے اپنے گھر کی چھوٹی سے چھوٹی ضرورت سے معاشرے کی بڑی سے بڑی ضرورت کو ان امریکی اور یورپی اشیاء سے پورا کیا ہے، جس کا نتیجہ بالکل یہی نکلنا تھا۔ سوال یہ ہے کہ اب اس کا حل کیا ہے؟ حل تو ایک ہی ہے، اسلامی احکام کا نفاذ۔ ناظرین، جب ایک اسلامی نظام ہوگا، اسلامی حکومت ہوگی، تو کوئی بھی شخص کامیڈی کے نام پر بےہودگی نہیں پھیلا سکے گا، کوئی بھی شخص فحاشی نہیں پھیلا سکے گا۔ اپنے اور اپنے بچوں کا مستقبل بچانے کے لیے ہمیں اسلامی نظام کی اسی طرح ضرورت ہے جیسے ایک بہت بیمار شخص کو اچھے ڈاکٹر کی ضرورت ہوتی ہے، کیونکہ مرض تو قابل علاج ہوتا ہے مگر مریض اپنی تکلیف دور کرنے کی صلاحیت اور علم نہیں رکھتا۔ ہم سب مریض ہو چکے ہیں۔ ہم کو طبیب حاذق حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیش کیے ہوئے علاج کے لیے مل کر کام کرنا ہوگا، اس سے پہلے کہ بےغیرتی اور ہیومر کا یہ غلیظ مرض ہمیں کینسر کی طرح جکڑ کر ختم کر دے۔